मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, खुदा बाप की तारीफ़ करते हैं क्योंकि वही तारीफ़ के लायक है। हम शुक्र करते हैं कि खुदा ने हमें ये साल बख्शा के आने वाले बादशाह की बर्थडे को मना सकें। खुदा के उस दिन को मनाएं जो हमारे लिए दुनिया में आया। वो सिर्फ़ इसलिए आया, मसीह हमारी नजात के लिए एक मंसूबा लेकर आया था ताकि हम इससे नजात पाएँ, गुनाहों से, दलदल से निकल कर बाहर आएँ। तारीखी में चलते थे, मतलब तारीखी से क्या मुराद है? तारीख और मौत के साए के मुल्क से मुराद है, जहाँ मौत हर वक्त, अब देखें हालात कैसे हैं, हर जगह जंग छिड़ी हुई है। और क्या है, हालात ऐसे ही हैं ना कि सब लोग मौत के साए में हैं और वहाँ कोई रोशनी नहीं, कोई उम्मीद नहीं, कोई आस नहीं। लेकिन हमारी खुदा रोशनी और नूर से मुराद उम्मीद है। खुदा अपनी नजात बख्श कुव्वत से मदद करेगा जो शायद एक नए बादशाह की सूरत में होगी। प्रेज़ द लॉर्ड। और हम जानते हैं कि हमारा बादशाह जब दुनिया में आया तो उसने हमें निकाला, इन सारी चीज़ों से निकाला। दाऊद की असल और नस्ल और सुबह का चमकता हुआ सितारा सिर्फ मेरा और आपका खुदा यीशु नासरी है। वो हमारे खुदा ने ऐन वक्त पर आकर हमारी रहनुमाई की और उसने आलम बाला का आफताब हम पर तुलू करा दिया। खुदा का शुक्र करते हैं, खुदा के वादे हैं ताकि उनको जो अंधेरे में हैं और मौत के साए में हैं बैठे हुए हैं रोशनी बख्शे और हमारे कदमों को सलामती की राह पर डाल दे। प्रेज़ द लॉर्ड। इस खुदावन ने कहा, और खुदा ने कहा मत डर, मैं तेरी सुपर और तेरा बहुत बड़ा अजर हूँ। जब हम खुदा के कलाम को सुनते हैं, खुदा के कलाम को लेते हैं, उस पर अमल करते हैं तो खुदा कहता है उसका अजर बड़ा है। प्रेज़ द लॉर्ड। इसी तरह इफिसियों उसका 5वां बाब, उसकी मैं आपके लिए 8 और 9 आयात पढ़ूंगी, जिसमें यूँ महकूम है, बस उनके कामों में शरीक ना हो क्योंकि तुम पहले तारीक थे, अब खुदावन में नूर हो। बस नूर के फर्जंदों की तरह चलो, इसलिए कि नूर का फल हर तरह की नेकी और रास्तबाजी और सच्चाई है। और तजर्बे से मालूम करते रहो कि खुदावन को क्या पसंद है। आमीन। हमें खुदावन से मालूम करना है। जब हम खुदा की रूह से चलेंगे तो पाक रूह क्या करता है? हमारी मदद करता है, वो हमारी शिफायत करता है, वो हमें इस तरह दिखाता है, इस तरह सिखाता है कि किस तरह दुआ करनी है। आप करके देख लें, कितना मज़ा आता है कि जब हम दुआ में होते हैं खुदा खुद दिखाता है कि किसके कहाँ दर्द हो रही है, किसके लिए कैसी दुआ करनी है। तो ये बड़ी बड़ी गवाहियाँ आती हैं जब हम खुदा की हजूरी में पूरे तौर से ईमानदारी से चलते हैं और जिन चीज़ों पर मलामत होती है उन सब नूर से ज़ाहिर होती हैं, क्योंकि जो कुछ ज़ाहिर किया जाता है वो रोशन हो जाता है। प्रेज़ द लॉर्ड। इसलिए वो फरमाता है कि ऐ सोने वालों जागो और मुर्दों में से जी उठो, क्योंकि मसीह का नूर तुझ पर चमका है। यीशु का नूर हम पर चमका है, हमने उसके नूर में चलना है, चलते चलने जाना है। बस गौर से देखो कि किस तरह चलते हो, नादानों की तरह नहीं बल्कि दानों की मानी चलना है और वक्त को गनीमत जानना है और वक्त के मुताबिक हमें हर काम करना है, क्योंकि हमारा खुदावन बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा, जो हमें वो रास्ते के साथ इंसाफ और लड़ाई करना सिखा देता है, वही मेरा और आपका खुदा है, वही मेरा और आपका बाप है। ऐ कादे खुदावन कादे मुतलिक, तेरे काम बड़े अजीब काम है हमारे बाप के। उसकी राहें रास्त और दुरुस्त है, उसका इंसाफ करने वाला मेरा और आपका खुदावन, इंसाफ करने वाला खुदावन खुदा कवी है। ज़मीन उसके जलाल से रोशन हो गई है। हालेलुया, हालेलुया। नजात और जलाल कुदरत हमारे खुदा की है। जिस तरह मकाशवा 22 में लिखा है कि फिर रात ना होगी और ना चिराग और रोशनी सूरज की रोशनी के मोहताज होंगे, क्योंकि खुदावंद खुदा उनको रोशन करेगा और वो अब्दुल्लाबाद बादशाही करेगा, ताकि वो हमारे गुनाहों के कफ़ारे के लिए कामिल कुर्बानी का बर्रा बन चुका है। उसने हमें कामिल कर दिया है और आज हम गुनाह के गुलाम नहीं। आज मैं और आप आज़ाद हैं और हमने इस आज़ादी को किस तरह लेना है? उसके कलाम के ज़रिए। उसने अगरचे खुदा की सूरत पर था
پر خدا کے برابر نہ بنا، اس نے ہمیں راستہ دکھایا اور اس نے ہمیں سکھایا ہے کہ ہم نے کس طرح خدا کی حضوری میں رہنا ہے، اور ہم نے خدا کے کلام کی قدرت کو لے لینا ہے، ہم نے خدا کے کلام کو لے لینا ہے تاکہ ہم پورے طور پر خدا کی مرضی کو پورا کریں اور اس کی مرضی پہ چلے۔ آمین۔ ہمارا خداوند جو ہمارا باپ ہے، ہمیں یک دل یک زباں ہو کر ہمارے یسوع کی اور باپ کی تمجید کرنی ہے۔ پس جس یک دل یک جاں ہو کر یک زبان ہو کر ہمارے خداوند یسوع مسیح خدا اور باپ کی تمجید کرنی ہے، پس جس طرح مسیح نے خدا کے جلال کے لیے تم کو اپنے ساتھ شامل کیا ہے، اسی طرح تم بھی ایک دوسرے کو شامل کرو۔ میں کہتا ہوں کہ یسوع مسیح کی خود سچائی ظاہر کرنے کے لیے ہمیں خدا کے کلام کی قدرت کو لینا ہے، اس کے وعدوں کو لینا ہے، اس کے وعدوں پہ چلنا ہے تاکہ اس کا کلام اور اس کے وعدے میرے اور آپ کی زندگی میں پورے ہوں۔ پریز دی لارڈ۔ ہم ہمیشہ خداوند میں بڑھیں اور اس کے نام کو جلال دینے کے لیے صرف اس کے وعدوں پہ کھڑے ہو جائیں جو سچے اور برحق ہیں، جو سچے اور برحق ہے۔ اس نے جو کہہ دیا ہے اس نے پورا کرنا ہے۔ ہم نے اس کے کلام کو پورے طور پر اپنی زندگی میں لے لینا ہے تاکہ اس کے وعدے ہماری زندگی میں پورے ہو جائیں۔ ہمیں ہمیشہ خداوند خدا کے تابع رہنا ہے اور اس کی مرضی پہ چلنا ہے۔ ہمیں کس طرح چلنا ہے؟ ہمیں دانوں کی طرح چلنا ہے، کیونکہ خدا کی یہ مرضی ہے کہ تم نیکی کر کے نادان آدمیوں کی جہالت کی باتوں کو بند کر دو، اپنے آپ کو آزماؤ اور جانو، مگر اس آزادی کو بدی کا پردہ نہ بناؤ، بلکہ اپنے آپ کو خدا کے بندے جانو اور سب کی عزت کرو، برادرانہ محبت رکھو، خدا سے ڈرو اور بادشاہ کی عزت کرو۔ پریز دی لارڈ۔ ہمارا بادشاہ جو آ چکا ہے، ہمیں اس کا احترام کرنا ہے، وہ ہماری زندگیوں میں ہے، اور وہ جب ہماری زندگی میں آ چکا ہے، اگر ہم یسوع کو اپنے دلوں میں خوش آمدید کہیں تو کرسمس کی خوشیاں کبھی ختم نہیں ہوں گی۔ ہم ہمیشہ اس میں بڑھتے رہیں گے، اس کے کلام کے مطابق، اس کی مرضی کے مطابق۔ ہمیں صرف خدا کے کلام کو لینا اور اس کی قدرت کو لینا ہے تاکہ یسوع کا کلام اور اس کا نام ہماری زندگیوں میں کام کرتا رہے۔ پریز دی لارڈ۔ گاڈ بلیس یو۔ خدا سے محبت رکھنے والوں، خدا کے لوگوں سے بھی محبت کرنی ہے، یہی ہمارے خدا نے ہمیں سکھایا ہے۔ اسی طرح ہم روح اور سچائی سے خدا کی گواہی دیں اور اس کے کلام کی قدرت کو لے لیں۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آپ سب کی حفاظت کرے۔ خداوند ہم سب کو آپ کی حضوری میں رکھتے ہیں، جتنے آج ہاسپٹل یا گھروں میں بیمار ہیں، خداوند جی ان کے لیے شفا کا بستر مانگتے ہیں، ان کے لیے خداوند جی آپ کے کلام کو لیتے ہیں۔ آپ ہی نے کہا میں ہی تجھے شفا دوں گا بیٹا اور بیٹی، تو شفا پائے گا۔ آپ ہی نے کہا کہ میں تجھے زندگی دوں گا تو زندگی پائے گا، کیونکہ زندگی اور موت صرف آپ کے ہاتھ میں ہے۔ خداوند اگر آپ زندہ رکھنا چاہتے ہیں تو کوئی اسے مار نہیں سکتا۔ باپ جی ہم سب کے لیے زندگی اور صحت اور سلامتی کی دعا کرتے ہیں اور ابدی زندگی کے لیے دعا کرتے ہیں۔ خداوند سب کو برکت دے، تمام گھروں کے خطے بھرے رہیں، اور یہ دن خداوند جی یہ نجات کا دن، خداوند جی یہ خوشیوں کا دن منائیں، کیونکہ آپ دنیا میں آئے تو ہمارے لیے نجات لے کے آئے اور ہم نے نجات پائی صرف آپ کے لیے۔ ہم اس خوشی کو منائیں کہ ہم نے نجات پائی صرف اپنے نجات دہندہ کے وسیلے سے۔ خداوند سب کو برکت دے، خداوند سب کے گھروں میں خوشیاں ہوتی رہیں اور سب اس دن کو بڑی خوشی کے ساتھ منائیں، شادمانی کے ساتھ منائیں اور ہمیشہ آپ میں قائم رہیں۔ خداوند سب کو برکت دے۔ یسوع نام سے ہم نے مانگا اور پایا ہے، آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی اور ہم ہمیشہ اپنے خداوند خدا کے گھر میں سکونت کریں گے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے اور ہمیشہ اس خوشی کو اپنے دل میں رکھیں تاکہ ہمیشہ ہم مسیح میں بڑھتے رہیں، آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔